अस्सलाम वालेकुम। RNN न्यूज़ के साथ मैं हूँ फजीला नवाज। सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइंस। नॉर्थ कराची में शहरियों को घर की दहलीज पर लूटने वाले 2 मुलजिमान गिरफ्तार। पुलिस ने नॉर्थ कराची में शहरियों को घर की दहलीज पर लूटने वाले 3 में से 2 मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस के मुताबिक सरजानी टाउन पुलिस ने दोनों मुलजिमान को मुकाबले के दौरान जख्मी हालत में गिरफ्तार किया, जबकि गिरफ्तार मुलजिमान का एक साथी फरार है, जिसकी तलाश जारी है। पुलिस का बताना है कि मुलजिमान से मुकाबला रात गए हुआ, जिसमें 2 तरफा फायरिंग के तबादले में दोनों मुलजिमान जख्मी हुए। मुलजिमान से 2 पिस्तौल, बिमा एमुनिशन और मोबाइल फोन भी बरामद किए गए हैं। पुलिस के मुताबिक मुलजिमान की शनाख्त वसीम उर्फ आका वल फहीम और हुमान वल परवेज के नामों से हुई, जिन्हें जख्मी हालत में अस्पताल मुंतकिल किया गया है। पुलिस के मुताबिक मुलजिमान ने 19 फरवरी को नॉर्थ कराची के इलाके में घर के बाहर मौजूद शहरी फैजान और इसके दोस्त से असलहा के जोर पर मोबाइल फोन और नकदी छीनी थी। वारदात की वीडियो सोशल मीडिया पर भी वायरल हुई थी, जिसमें मुलजिमान को वारदात करते देखा जा सकता है, जबकि उस वारदात का मुकदमा अजमेर नगरी थाने में दर्ज किया गया था। पुलिस के मुताबिक मुलजिमान के तीसरे साथी अरशद उर्फ सराइकी की गिरफ्तारी के लिए तलाश जारी है। तहरीक-ए-एतमाद आसिफ जरदारी और मौलाना फजल रहमान आज मुलाकातें करेंगे। हुकूमत मुखालिफ लाए अमल के लिए अपोजिशन की अहम क़यादत आज सर जोड़ कर बैठेगी। हमारे ब्यूरो चीफ समीउल्लाह के मुताबिक आसिफ अली जरदारी PDM के सरबराह मौलाना फजल रहमान से मुलाकात करेंगे। अदम एतमाद की तहरीक के हवाले से गुफ्तगू होगी। वज़ीर आज़म इमरान खान के खिलाफ अपोजिशन की तहरीक अदम एतमाद का मामला PDM के सरबराह मौलाना फजल रहमान और साबिक सदर आसिफ अली जरदारी के दरमियान मुलाकात तय है, जो इस्लामाबाद में मौलाना फजल रहमान की रिहाइशगाह पर होगी। मुलाकात में हुकूमत के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद से मुतालिक मुशावरत होगी, जबकि इत्तेहादियों से राबतों के हवाले से भी तबादला ख्याल होगा। दोनों रहनुमा अदम एतमाद की तहरीक के हवाले से हुकूमत अमली को हतमी शक्ल देंगे। मौलाना फजल रहमान साबिक सदर के एजाज में आशिया भी देंगे। हुकूमत मुखालिफ लाए अमल के लिए आसिफ अली जरदारी इससे पहले लाहौर में शहबाज शरीफ, चौधरी बिरादरान और दीगर सियासी क़यादत से भी मुलाकातें कर चुके हैं। घरेलू मुलाजमाएं घर वालों को नशावर चाय पिलाकर घर का सफाया कर गई। गुलशन इकबाल में घरेलू मुलाजमाएं घर वालों को नशावर चीज पिलाकर घर का सफाया कर गईं। पुलिस के मुताबिक कराची के इलाके गुलशन इकबाल ब्लॉक 13D में घर में काम करने वाली माँ बेटी ने घर में चोरी की और फरार हो गईं। पुलिस का बताना है कि खवातीन मुलजमान ने घरों में मौजूद अफराद को नशावर चाय पिलाकर वारदात की। पुलिस के मुताबिक वाक़या 19 फरवरी को पेश आया, जिसका मुकदमा गुलशन इकबाल थाने में दर्ज कर लिया गया है। वारदात में खवातीन मुलजिमान 10 तोले सोने की अंगूठियां, बालियां, सोने के 8 सेट, 12 चूड़ियां, सोने की कीमती 2 घड़ियां और हजारों रुपए कैश भी ले गईं। हुकूमती इत्तेहादियों के दरमियान अहम बैठक। गवर्नर पंजाब और वफाकी वजीर मोनस इलाही की अहम मुलाकात। हमारे ब्यूरो चीफ समीउल्लाह के मुताबिक वफाकी वजीर ब्रिगेडियर रिटायर्ड एजाज शाह की रिहाइशगाह पर मुनक्किदा तकरीब में गवर्नर चौधरी मोहम्मद सरवर और वफाकी वजीर मोनस इलाही के दरमियान सियासी सूरत हाल पर मुशावरत हुई। इस मौके पर चौधरी मोहम्मद सरवर ने कहा कि इत्तेहादियों ने हमेशा हुकूमत के साथ चलने के अज़म का इजहार किया है। वफाकी वजीर मोनस इलाही का कहना था कि मुस्लिम लीग काफ ने सियासी मामलात में तमाम फैसलों का इख्तियार चौधरी परवेज इलाही को दिया है। वफाकी वजीर एजाज शाह कहते हैं अपोजिशन को अपने मनफी अज़ाइम में कभी कामयाबी नहीं होगी, और वफाकी वजीर गुलाम सरवर बोले कि अपोजिशन को हर बार नाकामी हुई, अब फिर होगी। आरिफ अलवी ने इमरान खान की गुलामी करके ऐवान सदर को बेतौकीर कर दिया। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा ख्वाजा साद रफीक का कहना है कि सदर आरिफ अलवी ने वजीर आजम इमरान खान की गुलामी करके ऐवान सदर को बेतौकीर कर दिया है। पैरागॉन हाउसिंग सोसाइटी रेफरेंस में नेब अदालत पेशी के मौके पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए ख्वाजा साद रफीक का कहना था कि PTI हुकूमत की कानून साजी का मकसद मुखालफीन को ठिकाने लगाना है। उनका कहना था कि ऑर्डिनेंस लगाने वाली फैक्ट्री जमीन बॉस होने वाली है। आइन में ऑर्डिनेंस की मखसूस हालात में गुंजाइश है, लेकिन आरिफ अलवी ने इमरान खान की गुलामी करके ऐवान सदर को बेतौकीर कर दिया है। रेलवे की मौजूदा सूरत हाल पर गुफ्तगू करते हुए साबिक वफाकी वजीर का कहना था कि शेख रशीद डिटेक्टर हैं, उन्होंने रेलवे में आते ही तबाही मचा दी, जबकि आजिम सवाती को रेलवे की अलिफ बे भी नहीं आती। अच्छे आदमियों को मौका ही नहीं दिया जा रहा। रोजनामा अलिफ इस्लामाबाद, कराची, हैदराबाद, ठट्टा, सकर से बैक वक्त शाये होने वाला बड़ा अखबार
سندھ بھر کے تمام نیوز پیپر اسٹال پر دستیاب. آپ آج ہی پڑھیں روزنامہ الف. حکومت میڈیا پر قدغن لگانا چاہتی ہے، پیکا قانون کو چیلنج کریں گے. ہمارے بیورو چیف سمیع اللہ کے مطابق سابق وزیر اعظم یوسف گیلانی نے پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پیکا قوانین میڈیا اور مخالفین کو ہراساں کرنے کے لیے ہے. یہ اپنی نااہلی کو چھپانے کے لیے ایسے اقدامات کر رہے ہیں. تمام سیاسی جماعتوں میڈیا نے آرڈیننس کو رد کیا. پارلیمنٹ کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے. پی ٹی آئی والے پارلیمنٹ پر یقین نہیں رکھتے. پیپلز پارٹی نے اسمبلیوں سے مستعفی نہ ہونے کا فیصلہ کیا. اپوزیشن کا متحد ہونا جمہوریت کی جیت ہے. انہوں نے کہا کہ ملک میں مہنگائی اور بے روزگاری عروج پر ہے. لوگوں سے 1 کروڑ نوکریوں 50 لاکھ گھروں کا وعدہ کیا گیا. پی ٹی آئی نے ڈالر کی قیمت کم کرنے کا دعویٰ کیا تھا. ان کا ہر وعدہ جھوٹا ثابت ہوا. مہنگائی سے عوام کی زندگی اجرن ہو چکی ہے. سر میں کیل ٹھوکنے کا معاملہ، خاتون کا مفت نفسیاتی علاج کرانے کا اعلان. خیبر پختونخوا حکومت نے مبینہ طور پر سر میں کیل ٹھوکنے جانے سے زخمی ہونے والی خاتون کا نفسیاتی علاج کرانے کا اعلان کیا ہے. صوبائی وزیر صحت تیمور سلیم نے متاثرہ خاتون کا مفت علاج کرانے کا اعلان کیا ہے. انہوں نے کہا کہ خاتون کی ذہنی نشو و نما اور نفسیاتی مسائل کے حل کے لیے علاج کرایا جائے گا. واضح رہے کہ پشاور میں خاتون کے سر میں کیل ٹھوکنے کا واقعہ 8 فروری کو سامنے آیا تھا. خاتون کا لیڈی ریٹنگ ہسپتال میں آپریشن کر کے کیل کو نکالا گیا تھا. اس واقعے میں پہلے یہ اطلاعات سامنے آئے کہ اولاد نرینہ کی خواہش پر عامر کے کہنے پر خاتون کے سر میں کیل ٹھوک دی گئی تھی، لیکن بعد میں خاتون نے کہا کہ گھر میں کام کاج کے دوران جنات کی آمد ہوئی. مجھے جنات کے اثرات کی شکایت ہے. کمرے کے سامنے گری تو میرے سر میں کیل لگی اور زخمی ہو گئی. متاثرہ خاتون کے شوہر نے دعویٰ کیا تھا کہ جنات نے میری اہلیہ کے سر میں کیل ٹھوکی تھی. مانگا منڈی ٹریفک حادثہ، ڈمپر نے 2 طالب علموں کو کچل ڈالا. ہمارے بیورو چیف سمیع اللہ کے مطابق مانگا منڈی رائے روڈ پر ڈمپر نے 2 طالب علموں کو کچل ڈالا. ڈرائیور ڈمپر چھوڑ کر موقع سے فرار. تفصیل کے مطابق افسوسناک واقعہ مانگا منڈی رائے روڈ پر پیش آیا، جہاں ڈمپر نے طالب علموں کو کچل ڈالا. دونوں طالب علم موٹر سائیکل پر اسکول جا رہے تھے. تیز رفتار ڈمپر کی ٹکر سے ایک طالب علم موقع پر جاں بحق اور دوسرا زخمی ہو گیا. حادثے کے فوری بعد ڈرائیور ڈمپر چھوڑ کر موقع سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا. حادثے کے بعد طالب علم منتشر ہو گئے اور ڈمپر کو آگ لگ گئی. اطلاع ملنے پر ریسکیو فائر بریگیڈ کی گاڑی موقع پر پہنچ گئی. تاہم فائر بریگیڈ کی گاڑی نے آگ پر قابو پا لیا ہے اور زخمی کو ریسکیو کی ٹیم نے لاہور جناح ہسپتال منتقل کر دیا ہے. پاک آسٹریلیا سیریز کون کامنٹری کرے گا؟ حتمی فہرست تیار. پاکستان کرکٹ بورڈ نے 4 مارچ سے آسٹریلیا اور پاکستان کے درمیان شروع ہونے والے ٹیسٹ سیریز کے لیے کامنٹیٹرز کی فہرست کو حتمی شکل دے دی. مختلف کرکٹ ویب سائٹ میں شائع ہونے والی رپورٹس کے مطابق کامنٹیٹرز کی فہرست میں آسٹریلین نژد غیر ملکی کامنٹری مائک ہیزمین، سابق آسٹریلین اوپنر میتھیو ہیڈن اور روپ کی انتظار کن سیریز میں کامنٹری کے فرائض سر انجام دیں گے. تفصیلات کے مطابق پاکستانی کامنٹیٹرز میں سابق کپتان وسیم اکرم، وقار یونس، باسط خان اور عروج ممتاز شامل ہیں، جبکہ اسپورٹ جرنلسٹ زینب عباس آسٹریلیا اور پاکستان کے درمیان کھیلی جانے والی سیریز میں پریزنٹیٹر کے فرائض سر انجام دیں گی. پاکستان کرکٹ بورڈ کی جانب سے جاری کردہ آسٹریلیا کے نئے شیڈول کے مطابق 3 ٹیسٹ، 3 ون ڈے اور 1 T20 انٹرنیشنل میچز پر مشتمل سیریز کا آغاز راولپنڈی سے ہوگا. اعلامیے کے مطابق مہمان ٹیم 4 سے 8 مارچ تک راولپنڈی میں پہلا ٹیسٹ میچ کھیل کر دورہ پاکستان کا آغاز کرے گی، جبکہ سیریز میں شامل 4 وائٹ بال میچز بھی راولپنڈی میں کھیلے جائیں گے. لہذا مہمان ٹیم اب راولپنڈی میں آخری T20 انٹرنیشنل میچ کھیلنے کے بعد وطن واپس روانہ ہو جائے گی. سیریز کا دوسرا ٹیسٹ میچ 12 سے 16 مارچ تک کراچی اور تیسرا ٹیسٹ میچ 21 سے 25 مارچ تک لاہور میں کھیلا جائے گا. اعتبار کرنے کی اتنی کڑی سزا نہ دیں، خلیل الرحمان کا وزیر اعظم کے نام پیغام. پاکستان کے معروف ڈرامہ نگار خلیل الرحمان قمر نے وزیر اعظم عمران خان کے نام ایک بیان جاری کیا ہے. ڈرامہ رائٹر نے ٹویٹر پر ایک پیغام جاری کیا جس میں انہوں نے عمران خان کو مخاطب کرتے ہوئے انہیں ماضی میں کیے گئے وعدے یاد دلانے کا کہا.
खलील रहमान ने लिखा कि खान साहब आपको कंटेनर पर खड़े होकर किया हुआ कोई वादा याद है या नहीं। उन्होंने मजीद कहा अल्लाह से डरें और एतबार करने की इतनी कड़ी सजा ना दीजिए। ड्रामा राइटर का ये ट्वीट सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर वायरल है, जिस पर मुतादिद सार्फिन इनके ख्यालात की हिमायत कर रहे हैं। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए RNN न्यूज़। हमारे साथ रहिएगा।